अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप? खैरियत से होंगे। छठे पारे का आगाज़ वो भी जोड़ों और रवानगी के साथ सबसे इजी तरीका हम आपके लिए लेकर आए। इंशाल्लाह आप कोशिश करें, आपको ज़रूर पढ़ना आ जाएगा। जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या नए हैं हमारे चैनल पर, वो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। बाकी का सब कागज़ से शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पेज नंबर नोट कर लें 16। पिछला पेज नंबर 15 कंप्लीट हो गया था। बाकी आगे सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिलउक़ूदी उहिल्लत लकुम बहीमातुल अनआम इल्ला मा युतला अलैकुम गैरा मुहिल्लिस सैदी व अंतुम हुरुमुन इन्नल्लाहा युहक्कुमु मा युरीदु। ये पहला आयत नंबर। ये खड़ी या ये पेशवा यू है अल्लाह ज़ाज़िर यज़ीन उज़न्ना या अय्युहल्लज़ीना अल खड़ी ज़बरा मिज़मानु पेशवा नु अज़वाओ फे पेवाफू आमानु उफू बिल एन पेशवा उ का पेशवा कु दादे बिल उ कूदे अल पेशु ये लाहिल्ला लाज़ का पेमिकम ओ हिल्लत लाकुम बिदबा हेज़िरिये ही मिज़मा ते पेशतु बा ही मातु ते पहलाम तुल अज़नु अन यांजरा मिज़मे तुल अन आमे अज़ला इल्ला मिज़मा ये पेते युत लाखरला इल्ला मा युतला यांजरा लाज़बरिये ला का पेमिकम गैज़बरिये गैर यदबरा अलैकुम गैरा मी पे मो हिल्लांदले मोहिल्ले लाजे सलसा मोहिल्लिसा साजे ये दादे मोहिल्लसये दे व ज़नुआन ते पेमितुम व अंतम यह पेशूर रे पेशवारू मिन दो पेशमुन हुरुमुन अज़नु इन्नुदना नुदलमनल्ला खदला नल्ला इन्नल्लाहा यह का पेशकु में पेशमु इन्नल्लाहा यहकुमु मिज़मा ये पेशूर ज़ेरियरी दाल पेशवादू मा युरीदु। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताहिल्लु शाआइरुल्लाहु वला शहरल हरामा वला लल हद या वलल कलाइदा वला आमीन। ये पेशवा यू या अय्यू है अल्लाह ज़ाज़िर यज़ीन उज़न्ना या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलज़बरा मिज़मा अल पेशवानु आमानु अल्लाह ते पेशतु हिल्ला पेशवालू ताहिल्लु शिज़ा ज़रा हम जज़िरे का रिज़रा शाआइरा रिज़लम रल्ला रल्ला हिज़ल्लाहि वल्ला शहरा वाला शहरा रल हिज़बहा रिज़रा मिज़मा रल हारामा वल्ला वाला हद वालल हद या वाला हद या वाला लामलल का लादला वालल काला हम जज़िरे दादा ए दा वाला वाला अलज़बरा अल खड़ीदोरा आई मिज़म्मी मिज़र यमीन उदना आमीना आमी
آمین البینات الحرام یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حملتم فاصطادوا ولا يجرمن منكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب نزل تدبتا نلبيتا تدلم تلهدبها ردبرا نظمان الحرام يب تدبتا غن پشواگون ودنا يبتغون فضلا من ردبرا من را رب هذا منهم فضلا من ربهم ورز بدوا نندنن ورزوانا ودوا الزريز بزا وإذا هذا لاملال تبميتم حللتم فضا تندبتا دل پشوادو فاصطادوا ودوا لا ولا يذا جمزياج ردري من منا كبمكم يجرمنكم شنآن الخرزوران پشوانو كپشواكو من من شنآن قوم ألزنوا أن صدد صد الپشوادو صدو كپمكم أن صدوكم اندرا نوزير لامنل مي پيسموس جنجي دازي لامدل هدها ردرا مدمي عن المسجد الحرام أذنوا أن تدبتا دل پشوادو أن تعتدوا ودوا لان تدبتا اندرا ودوا نو پشوانو وتعاونوا اندرا لاملال بر ردري على البر والتقوى على البر والتقوى ودوا لا ولا تدبتا اندرا ولا ودوا نو پشوانو اندرا لاندولا ولا تعاونوا على لاندول لاملال الزن سے اسم میں علل اسم ودلام والان پیش داود ودوا نزنی والعدوانی وتوتا كبلام كل خرج الله كل هذا واتقوا الله أذن إن نزل من الله خرج الله إن الله هذا إن الله شديد العقاب نو پشوان دال پہ لام دل اندرے کا بدبے ان اللہ شدید العقاب۔ آیت نمبر نوٹ کر لیں، پیج نمبر 17 نوٹ کر لیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس لکھ کر بھیجیں، سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔